साहब अपनी पटारी में से मुखबरियां निकालना डिश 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 डिश। वैसे आज मेरे शाम ठीक है दोनों। ला जी, जो पहली आपको सुनाने लगा हूँ मुखबरी दिलचस्प भी है और थोड़ी सी मैं समझता हूँ कि वो सोचने वाली भी है। वो क्या उसे कहती है? लम्हाए फिक्रिया भी है। लो जनाब, पिछले दिनों इस्लामाबाद में एक अहम खातून के एक फंक्शन के लिए तैयारियां हुई और वो फंक्शन हुआ भी। लो हजूर, उस फंक्शन में वो जो जिस जगह पे हुआ उस अदारे के लोगों ने बड़ी तैयारियां की, बड़ा सजाया सजोया, ये वो अपनी तरफ से फुल। उन्होंने कहा कि कोई एतराज ना हो चूंकि अहम खातून है। सही। मगर जिस दिन वो इवेंट था, वो फंक्शन था, उससे 3 दिन पहले उधर एक खातून दाखिल हुई हैं। वो को इवेंट मैनेजर हैं। लो हजूर, वो को 3 ट्रक सामान लेके उधर गई हैं। तो उस अदारे ने वो जो पहले सारी सजावटें की हुई थी, उसने सारी उल्ट पुल्ट के उन खातून ने इधर उधर करके सारा कुछ परे सुट के तो उधर सारा कुछ अपना सजाया, अपना सामान जो है वो सारा डेकोरेट किया और अपने हिसाब से उस फंक्शन को मैनेज किया, सारा बना दिया जनाब। अच्छा। उसमें वहां पे जो साद कैन और गुलजी वगैरह की तस्वीरें भी लगी हुई थी, वो भी उन्होंने उतार के परे रख दी। क्या ये माठे बंदे हैं, इनको परे कर लें। जो चीजें मैं लाई हूँ वो अच्छी नागन तस्वीरें हैं और अच्छी चीजें हैं, वही इधर लगेंगी। अच्छा। लो हजूर, एक उन्होंने बड़ा ओवन भी उधर रख दिया कि जो बंदे मेहमान आए वो खुद ही इधर इस ओवन में बिस्कुट बना के ताजे खस्ता बिस्कुट भी खाते रहे। बोरची खाना भी उसके अंदर ही बन गया सारा। अच्छा। और सारा कुछ सजावट भी उधर अंदर ही हो गई। ला हजूर, जो बंदा भी उस सजावट के दरमियान बोला है उस अदारे का, उसको गालियां भी पड़ी हैं और एक अद्धे बंदे को चपेड़े चपूड़े भी पड़ी है। ला जी, मुखबर मेरा ये बताता है कि अय्यी मियाँ वहां पे वो जितने भी लोग थे उस अदारे के और मुलाजिमीन थे, वो बेचारे नुकरों में खड़े हो के यही बातें करते रहे हैं कि भाई जी जिड्डा वड्डा खलारा इन्होंने डाल लिया है, इतनी कोई जरूरत नहीं थी इस फंक्शन के हिसाब से। इनकी जो गवर्नमेंट है, जो वजीर आज़म साहब हैं या वजीर आला साहब हैं, वो तो बचत पॉलिसी पे नबुर्दाजमा हुए हैं। वो क्या कहते हैं बचत पॉलिसी पे? अमल पैरा हो। यार हंसा ना करो साथ, अमल पैरा सादा अगर बता दो तो ना शक हो लोगों को कि इसने को गलत लफ्ज समझ लिए। लफ्ज तुमने बहुत प्यारा बोला, नबुर्दाजमा अमल पैरा, दोनों बहन भाई लगते हैं। नबुर्दाजमा ही होता है, ये भी फिट होता है इधर। अच्छा। कि सारी आसाइशें बंदा छोड़ के तो बचत की तरफ जा रहा हो, ये नबुर्दाजमा भी होता है। तो लोग कहते रहे कि यार ये कौन सी बचत है यार, इधर देखो इस एक फंक्शन के लिए इन्होंने क्या कर दिया है, पूरा कड़मा सिम दिया है। जिस खातून का ये जिक्र फरमा रहे हैं ना, वो वाला कौन है? कौन? शहबाज शरीफ साहब की अहलिया तहमीना दुरानी। अल्लाह तेरी गड्डी का कचरा ही फंसे, तेरा प्लग ही सड़ जाए। अल्लाह करे तू आज सलाह मारे तो तेरी गड्डी स्टार्ट ही ना हो। अजीजा यार इस बंदे को 36 दफा कहा कि जितनी मुखबरी मैं सुनाता हूँ उतनी रहने दिया करो। सही कह रहे हैं। इसलिए मुझसे कहीं से छितर पड़वा दे। डिश डिश डिश। नायरीन, जो मुखबरी अब मैं पेश खिदमत कर रहा हूँ, ये नायरीन इसने मुझे उदल बुदल कर दिया। जो मुखबरी मैं पेश कर रहा हूँ वो ये है नायरीन के पिछले दिनों एक पुलिस के जो हेड हैं एक डिवीजन के, वो अपने एक जिले में पुलिस अफसरान की मीटिंग ले रहे थे और पूछ रहे थे कि भाई तुम्हारे इलाके में कितनी डकैतियां हुई हैं? 18। पकड़ी कितनी गई हैं? 9। क्यों? इस पे उन्होंने गालियां देनी शुरू कर दी। पहले एक डीएसपी को गालियां निकाली, फिर दूसरे डीएसपी को गाली गलौज कर रहे थे कि उसके पीछे उसका एक इलाके का एसएचओ जो बैठा हुआ था, जो कहते हैं कि ईमानदार और दलेर अफसर है, वो उठ के खड़ा हो गया। अच्छा। उसने वो जो थे अपना सीसीपीओ साहब, उनका कहा कि जनाब सर मैंने ये इस्तीफा लिख लिया है,
آپ یہ ہمیں جو گندی گالیاں نکال رہے ہیں، ہم یہ گالیاں سننے کے لیے ملازمت میں بھرتی نہیں ہوئے یہ استعفیٰ رکھیں اور آئندہ گالی نہ آپ نکالیے گا. یہ میں ان افسروں کے نیچے کام کرتا ہوں، یہ ہمارے افسر ہیں، یہ ہم ان کے ماتحت ہیں. آپ ان کو گندی گالیاں نکال رہے ہیں، ہم نے ان کی کیا عزت کرنی ہے جو آپ گالی گلوچ کر رہے ہیں؟ تو آپ کو بات کرنے کا پتہ ہونا چاہیے، یہ آپ کس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں اور کس طرح کی گالیاں نکال رہے ہیں. واہ. لو جی ادھر سارے افسر صاحبان ہکا بکا رہ گئے کہ مر گئے تھا بھائی. سی پی او صاحب کو ہی اس نے تڑیاں لگا دی ہیں اور بول پڑا ان کے سامنے. جب وہ سی پی او صاحب نے اس انسپیکٹر کی آئی مین ایس ایچ او کی اس طرح کی گفتگو سنی تو انہوں نے موقع کی مناسبت سے فوری طور پہ عقل مندی سے کام لیتے ہوئے اسے معذرت کر کے اپنے الفاظ واپس لے کے اس کو کہا کہ آپ استعفیٰ نہ دیں، تشریف رکھیں، آئی ایم سوری. ویسے سچی بات ہے کہ ہمیں ایسے سرکاری افسران اور بیوروکریٹس کی ضرورت ہے جو کم از کم اپنی عزت کی حفاظت کرنا جانتے ہیں. ایک شخص جو اپنی عزت کی حفاظت کرنا جانتا ہے وہ قوم کی عزت کی حفاظت بھی کرنے کے قابل. آج یہ بڑی دلیری کی بات ہے سی پی او کے سامنے بول پڑنا، جس کو دیکھ کے ہی بندہ کہنا شروع ہو جاتا ہے سی پی او ڈش ڈش. یہ سانپ ہنس رہے ہیں کیوں؟ چونکہ یہ رہا میایا مخبری سنانے لگا. اچھا. ناظرین، ایک ایم پی اے صاحب پنجاب کے ہی جو الیکشن سے پہلے ان کی ایک کسی خاتون سے شادی کی بات چل رہی تھی، پہلے بھی شادی شدہ ہے موصوف. لجو ان کی اس لور نے خاتون نے کہا کہ بھائی جی اگر تو آپ الیکشن جیت گئے تو پھر میں آپ سے شادی کروں گی. صاف صاف کہہ دیا، ظاہر ہے صاف صاف ہی کہا انہوں نے. لاہور وہ ایم پی اے صاحب الیکشن جیت گئے. پتہ نہیں ان خاتون کو کیا سجا ہے، شاید وہ نہیں شادی کرنا چاہتی ہوں گی، جان چھڑانا چاہتی ہوں گی. انہوں نے کہا کہ نہیں، میں نے شادی وزیر بننے پہ کہا تھا کروں گی، ایم پی اے بننے پہ نہیں تھا کہا. ایم پی اے تو کنیڑے لگے پھر رہے ہیں. لاہور پھر وہ بندے بھائی صاحب جو تھے ایم پی اے صاحب، انہوں نے جد و جہد شروع کر دی وزیر بننے کے وزیر بننے کے شادی کروانے کے لیے شادی کروانے کے لیے. مگر وہ بیچارے اللہ تعالیٰ ان کو زندگی سے تندرستی دے، وہ وزیر نہیں بن سکے. تو وہ جو خاتون ہے وہ میں نے سنا ہے کہ انگلینڈ واپس چلی گئی. ادھر سے انہوں نے جا کے خط لکھا ہے اور خط میں لکھا ہوا تھا محترم موصوف ایم پی اے صاحب. تو یہ ایم پی اے صاحب جب اس کے موبائل پہ فون کرتے ہیں تو کیا میسج آتا ہے؟ They are not responding at the moment. یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا.